बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल इतनी तेजी से तब्दील हो रही है कि हर आने वाले पल में एक नई खबर सामने आती है। कौन गिरफ्तार होगा, कौन वजीर आजम की कुर्सी से उतरेगा और नया वजीर आजम कौन होगा, ये कुछ समझ नहीं आ रहा। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब इस वक्त बुरी तरह फंस चुके हैं। उनके आगे कुआं और पीछे खाई है। शहबाज शरीफ साहब का दुबई से वापस आने का इंतजार किया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ी खबर है, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर आइंदा आने वाले 1-2 हफ्ते इंतहाई खतरनाक, इंतहाई खौफनाक हो सकते हैं, जिसमें बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां होंगी। शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी, फर्दे जुर्म आयद होना, लाहौर पुलिस का हरकत में आना और सेशन कोर्ट की तरफ अब तमाम नजरें लग जाना, पाकिस्तान में बहुत कुछ होने जा रहा है। इस खबर की सारी तफसील मैं आपको बताता हूं। कल मैंने आपको एक खबर बताई थी कि शहबाज शरीफ साहब के ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया जा रहा है, और वो मुकदमा ये है कि शहबाज शरीफ साहब चूंकि इस वक्त लंदन गए थे सरकारी खर्च के ऊपर, और लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उन्होंने एक एफिडेविट जमा कराया था। वो एफिडेविट नवाज शरीफ के हवाले से था कि नवाज शरीफ को मुल्क से जाने दिया जाए इलाज की घर से, और मैं बतौर उनका भाई यानी शहबाज शरीफ गारंटी दे रहे हैं कि वो 3 हफ्तों के अंदर मुल्क में वापस आएंगे। नवाज शरीफ तो वापस नहीं आए, लेकिन शहबाज शरीफ उनसे मिलने लंदन चले गए। अब आईने पाकिस्तान का कानून यह कहता है कि आप किसी इश्तिहारी मुल्जिम को नहीं मिल सकते। ये सारी खबर मैंने आपको बताई थी। इसके बाद लाहौर पुलिस ने एक बहुत बड़ा काम कर दिया है। अब तमाम तर नजरें सेशन कोर्ट पर लग गई हैं, और पाकिस्तान के माहिर कानूनदान ये कह रहे हैं कि इस केस में शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी यकीनी होगी। सिर्फ उनकी वापसी का इंतजार किया जा रहा है, और ऐन मुमकिन है आइंदा आने वाले 48 घंटों के अंदर पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल क्राइसिस जो है वो जन्म ले। सूरत हाल क्या है? लाहौर के एक रिहायशी मोहम्मद यासीन ने लाहौर पुलिस को, सीसीपीओ लाहौर को एक दरखास्त दी। दरखास्त में यह कहा गया कि आईने पाकिस्तान ये कहता है कि आप किसी इश्तिहारी को पनाह नहीं दे सकते अपने घर में, आप किसी इश्तिहारी मुल्जिम को मिल नहीं सकते, क्योंकि अदालतों ने उसको मफरूर डिक्लेयर किया है, वो अदारों को मतलूब है, इस वजह से आप उसको नहीं मिल सकते। अगर आप उसको मिलते हैं तो आप भी जुर्म कर रहे हैं, आप भी सजा के मुस्तहिक हैं। अब शहबाज शरीफ चूंकि खुद हुकूमत है, शहबाज शरीफ की जिम्मेदारी है कि जितने भी लोग इदारों को मतलूब है, जितने भी लोग अदालतों को मतलूब है, शहबाज शरीफ की हुकूमत की जिम्मेदारी है उनको वापस लेकर आना, ना कि उनके साथ मिलना। आईने पाकिस्तान ये कहता है कि ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जाए। लाहौर पुलिस को एक दरखास्त दी गई। अब चूंकि लाहौर पुलिस शरीफों की गुलाम है, ये हम सब जानते हैं। हमेशा से पंजाब पुलिस पॉलिटिसाइज रही है, पंजाब पुलिस के अंदर से नून लीग सियासत करती है, और ये हम सबको पता है। लाहौर पुलिस ने क्या कारनामा किया? शहरी की दरखास्त को खारिज कर दिया। पहले एक्सेप्ट किया, बाकायदा तौर पर उस शहरी को पैगाम मौसूल हुआ जो आप अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। उसके बाद लाहौर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने से इनकार कर दिया। अब शहरी ने चूंकि आईने पाकिस्तान के तहत, पाकिस्तान के कानून के तहत, ताज़ीराते पाकिस्तान के तहत ये एप्लीकेशन जमा करवाई थी, तो उसके पास एक हल था कि वो ये दरख्वास्त लेकर सेशन कोर्ट चला जाए। पहले आप एक ट्वीट देखिए शाकिर महमूद साहब का, ये कोर्ट के रिपोर्टर हैं अब तक टेलीविजन के, उन्होंने क्या ट्वीट किया है आप वो देखें। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अब शहबाज शरीफ के ऊपर फर्दे जुर्म आयद होने जा रहा है, और शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी होगी, चूंकि उन्होंने जो झूठा एफिडेविट दिया था, अब उसका सारा जो पोल है वो खुलने जा रहा है। आप शाकिर साहब का ट्वीट देखें। शाकिर साहब ने ट्वीट किया, ये बड़े जबरदस्त रिपोर्टर हैं। इन्होंने कहा लाहौर पुलिस का मुकदमा दर्ज करने से इनकार, सरकारी खर्च और प्रोटोकॉल पर लंदन मफरूर अफराद को मिलने पर वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत दीगर के खिलाफ पुलिस का मुकदमा दर्ज करने से इनकार। शहरी ने सेशन कोर्ट से रजू कर लिया। आईने पाकिस्तान के सेक्शन 172 और 216 की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज किया जाए। शहरी ने अब सेशन कोर्ट से रुजू कर लिया है। क्योंकि पाकिस्तान में रात को 12 बजे भी अदालत लग जाती है अगर किसी के खिलाफ कोई फैसला आना हो।
تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ایک شہری ہیں محمد یاسین صاحب، جنہوں نے آئین پاکستان، تعزیرات پاکستان یعنی تمام قوانین کے مطابق ایک درخواست جمع کروائی ہے کہ جناب شہباز شریف صاحب کو گرفتار کیا جائے، یہ حکومت کی نمائندگی کرتے ہوئے ایک اشتہاری ملزم کو مل کر آ رہے ہیں۔ ان کی تو ذمہ داری یہ ہے، قانون تو یہ کہتا ہے کہ حکومت ایسے اشتہاریوں کو لے کر آئے، یہ ان کو مل کر آ رہے ہیں، ان سے پاکستان کے فیصلے کروا کر آ رہے ہیں اور سرکاری خرچ پر گئے ہیں، تو ان کی تو ذمہ داری تھی ان کو لے کر آنا۔ اب سیشن کورٹ کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کے اوپر فرد جرم لگ سکتی ہے، جو شہباز شریف صاحب کا پرانا کیس ہے جس کی سماعت 14 مئی کو تھی، جس میں شہباز شریف صاحب پیش نہیں ہوئے۔ حمزہ شہباز اس کیس کے اندر پیش ہوئے تھے، منی لانڈرنگ والا کیس۔ اس کیس کے اندر بھی 14 مئی کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اوپر فرد جرم لگنا تھا، لیکن ایف آئی اے نے اس کو آگے پروسیڈ کرنے سے انکار کر دیا۔ پاکستان میں احتساب کے نام پر ابھی بہت کچھ ہو رہا ہے، یعنی ایف آئی اے کے اندر انویسٹیگیشنز تبدیل کی جا رہی ہیں۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے 2017-16 سے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے کیسز پر انویسٹیگیشن کیا ہے، ان کے تبادلے کیے جا رہے ہیں۔ ڈی جی ایف آئی اے خود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا، لہٰذا اس جو کیس ہے اس کو بند کر دیا جائے۔ اب یہ نیا کیس شہباز شریف صاحب کے اوپر درج ہونے جا رہا ہے۔ پنجاب پولیس تو ظاہر ہے شریف خاندان کی غلام ہے، وہ تو نہیں سن سکتی، لیکن پاکستان کی عدالتیں اگر آزاد ہیں، پاکستان کی عدالتوں میں اگر تھوڑا سا بھی انصاف بچا ہوا ہے، تو یہ سیدھا سیدھا کیس ہے کہ آپ ایک مفرور اشتہاری کو مل کر آ رہے ہیں اور آپ کے اوپر قانوناً فرد جرم عائد ہونا بنتا ہے۔ اگر پاکستان میں رول آف لا ہے، اگر پاکستان میں تھوڑی سی بھی قانون کی حکمرانی ہے، تو شہباز شریف صاحب کی گرفتاری اس میں پکی ہے۔ پاکستان کے اندر آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں، کچھ ہفتوں میں بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب جب اسمبلیاں تحلیل کریں، جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم نہ رہیں، تو ان کو اس کیس کے اندر گرفتار کر لیا جائے، چونکہ یہ تو سیدھا سیدھا کیس ہے۔ وہ ایفیڈیوٹ، وہ گارنٹی کا لیٹر جو شہباز شریف صاحب نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر جمع کروایا تھا کہ میں اپنے بھائی کو واپس لے کر آؤں گا، آپ ان کو کوٹ لکھپت جیل سے لندن جانے کی اجازت دے دیں، وہ تو وہیں پر سٹینڈ کر رہا ہے۔ پھر یہ اس دوران ایک دفعہ اپنے بھائی کو ملے ہیں جب یہ وزیر اعظم بنے، تو کورٹ یہ کہہ سکتا ہے کہ آپ نے ایفیڈیوٹ دیا تھا، آپ اس دوران اپنے بھائی کو مل کر بھی آئے لیکن ان کو ساتھ نہیں لے کر آئے، اس وجہ سے آپ کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے گا۔ یہ عین ممکن ہے کہ شہباز شریف جب وزیر اعظم نہ رہیں، چونکہ ان کے وزیر اعظم نہ رہنے میں بھی اب کچھ وقت رہ گیا، یعنی گھنٹے رہ گئے ہیں، کسی بھی وقت پاکستان میں عام انتخابات کو اناؤنس کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو لمحہ بلمحہ اپڈیٹ کر رہا ہوں، ہر خبر میں آپ کو اپنے چینل پر اور فیس بک کے پیج کے اوپر دے رہا ہوں کہ پاکستان میں عام انتخابات کا دنگل کسی وقت بھی سج سکتا ہے، کسی وقت بھی ڈھول بج سکتا ہے۔ لوگوں نے تیاری شروع کر دی ہے، ایم پی اے ایم این ایز نے تیاریاں شروع کر دی ہیں، لہٰذا پاکستان میں عام انتخابات کا ٹائم آ گیا ہے اور شہباز شریف صاحب کی گرفتاری کا وقت بھی آ گیا۔ اس چینل کا خیال رکھیں، انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔